अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान और भारत ने सिख यात्रियों के मुक़द्दस मज़हबी मकाम गुरुद्वारा करतारपुर साहब तक रसाई के लिए बनने वाली राहदारी को फ़ाल करने से मुताल्लिक़ मुआहदे के मुसव्वदे पर दस्तखत कर दिए हैं। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर में कायम इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने सानिहा साहिवाल का फैसला सुनाते हुए मुकदमे में मुलव्वस तमाम मुल्जिमान को शक का फ़ायदा देते हुए बरी कर दिया है। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की तबीयत में बेहतरी आना शुरू हो गई है। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर सज़ा मुअत्तली के लिए उनके भाई शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी है। अफगान हुकूमत के ज़राए ने बताया है कि अफगान हुकूमत के अहदेदार मॉस्को में जुमे के रोज़ होने वाली अफगानिस्तान के बारे में 4 फरीक़ी मुशावरती कॉन्फ्रेंस में शरीक नहीं होंगे। बुध को बरतानिया के दारुल हुकूमत लंदन के निवाह में ट्रक से बरामद होने वाली 39 लाशों की शनाख्त हो गई है। बरतानवी पुलिस के मुताबिक ये लाशें चीनी शहरियों की हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तुर्की पर लगाई गई पाबंदियां खत्म करने का ऐलान किया है और अमेरिका के वज़ीर दिफा मार्क एस्पर ने कहा है कि शिमाली शाम में कुर्दों के खिलाफ तुर्की फौजी कार्रवाई बिला जवाज थी। और सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में मुआवजे की कार्रवाई को रोकने के लिए रिपब्लिकन अरकान डट कर सामने आ गए हैं और दुनिया भर में आज पोलियो का आलमी दिन मनाया जा रहा है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान और भारत ने सिख यात्रियों के मुक़द्दस मजहबी मकाम गुरुद्वारा करतारपुर साहब तक रसाई के लिए बनने वाली राहदारी को फ़ाल करने से मुताल्लिक़ मुआहदे के मुसव्वदे पर दस्तखत कर दिए हैं। पाकिस्तान की जानिब से जुमेरात को दफ्तर खारजा के तर्जुमान और डायरेक्टर जनरल एशिया और सार्क डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने दस्तखत किए, जबकि भारत की नुमाइंदगी भारतीय वज़ारत उमूर खारजा के जॉइंट सेक्रेटरी और मुज़ाकराती टीम के सरबराह SCL दास ने की। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के तर्जुमान मोहम्मद फैसल ने मुआहदे पर दस्तखत के बाद ज़राए इब्लाग के नुमाइंदों को तफसीलात बताते हुए कहा कि इस मुआहदे के तहत रोज़ाना 5000 तक सिख यात्री पाकिस्तान आ सकेंगे। अलबत्ता भारत को सिख यात्रियों की फहरिस्त उनकी आमद से 10 रोज़ कबल देना होगी ताकि मौसर इंतजामात किए जा सकें। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक करतारपुर राहदारी के इफ्तिताह की बाज़ाब्ता तकरीब 9 नवंबर की होगी और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस मंसूबे का इफ्तिताह करेंगे। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर में कायम इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने सानिहा साहिवाल केस का फैसला सुनाते हुए मुकदमे में मुलव्वस तमाम मुल्जिमान को शक का फ़ायदा देते हुए बरी कर दिया है। इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत नंबर 1 के जज अरशद हुसैन भुट्टा ने सानिहा साहिवाल केस पर समाअत की। अदालत में समाअत शुरू हुई तो मुल्जिमान के वकला की सरकारी गवाही के बयानात पर जिरह मुकम्मल की गई। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की तबीयत में बेहतरी आना शुरू हो गई है, जबकि उनके जिस्म में प्लेटलेट्स बढ़कर 20,000 हो गए हैं। मरज़ की मज़ीद तशख़ीस के लिए किडनी एंड लीवर ट्रांसप्लांट इंस्टीट्यूट मुंतकली का फैसला फ़िलहाल रोक दिया गया है। नवाज शरीफ का इलाज करने के लिए कराची से लाहौर भेजे गए डॉक्टर ताहिर शमसी ने वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करते हुए कहा कि नवाज शरीफ की सेहत बेहतर हो रही है और उन्हें उम्मीद है कि आइंदा 6 से 7 दिन में वो मुकम्मल सेहतयाब हो जाएंगे। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर सज़ा मुअत्तली के लिए उनके भाई शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी है। साबिक़ वज़ीर आला पंजाब और नवाज शरीफ के छोटे भाई शहबाज शरीफ ने जुमेरात को वकील ख्वाजा हारिस के तवस्सुत से हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की। अफगान हुकूमत के ज़राए ने बताया है कि अफगान हुकूमत के अहदेदार मॉस्को में जुमे के रोज़ होने वाली अफगानिस्तान के बारे में 4 फरीक़ी मुशावरती कॉन्फ्रेंस में शरीक नहीं होंगे।
ذرائع نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ 25 اکتوبر کو شریک ملکوں کا اجلاس ہے اور افغانستان اس میں شریک نہیں ہوگا۔ امریکہ کے افغان مفاہمت کے لیے خصوصی نمائندے زلمے خلیل زاد روس، چین اور پاکستان کے نمائندوں کے ہمراہ اس اجلاس میں شرکت کریں گے، جو چین میں ہونے والے بین مذاکرات سے پہلے ہو رہا ہے۔ برطانیہ کے دارالحکومت لندن کے نباہ میں ٹرک سے برآمد ہونے والی 39 لاشوں کی شناخت ہو گئی ہے۔ برطانوی پولیس کے مطابق یہ لاشیں چینی شہریوں کی ہیں۔ لاشیں برآمد ہونے کے بعد پولیس نے ٹرک ڈرائیور کو قتل کے شبے میں حراست میں لیا تھا، جس سے تحقیقات کے بعد یہ انکشاف ہوا ہے۔ یورپی یونین کے لیڈرز بریگزٹ میں ایک اور توسیع کے لیے فیصلہ کر رہے ہیں، جبکہ اس سے پہلے برطانوی قانون ساز وزیر اعظم بورس جانسن کے 31 اکتوبر تک یورپی یونین سے نکلنے پر راضی نہیں ہوئے۔ ایک ایسے وقت میں جب ایک اور ڈیڈ لائن کا وقت قریب آ رہا ہے، برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن نے بدھ کو اس پر زور دیا ہے کہ وہ اب بھی 31 اکتوبر تک نکل جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا، I don't think the people of this country want a delay. I don't want a delay. I intend to press on. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں سمجھتا کہ اس ملک کے عوام کوئی تاخیر چاہتے ہیں۔ میں کوئی تاخیر نہیں چاہتا، میں اس پر زور دینے کا ارادہ رکھتا ہوں، لیکن مجھے اندیشہ ہے کہ اب ہمیں اس کا جائزہ لینا ہوگا کہ یورپی یونین میں ہمارے دوست ہمارے لیے کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ جوئل گراکن مڈل سیکس یونیورسٹی میں سیاسی تجزیہ کار ہیں، ان کا کہنا تھا، Essentially, Boris Johnson was asking MPs to decide in 3 days. وہ کہہ رہی ہیں بنیادی طور پر بورس جانسن قانون سازوں سے 3 دن میں ایک ایسا فیصلہ کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں جس کا اثر کم از کم ایک نسل تک رہے گا۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ترکی پر لگائی گئی پابندیاں ختم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ وائٹ ہاؤس میں بدھ کو منعقدہ تقریب کے دوران صدر ٹرمپ نے شام میں جنگ بندی معاہدے کو ایک اہم پیش رفت قرار دیا ہے۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق شمالی شام میں انقرہ اور ماسکو کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کا حوالہ دیتے ہوئے امریکی صدر کا کہنا تھا کہ کسی اور کو شام کی خونریز زمین پر لڑنے دینا نہیں چاہیے۔ امریکہ کے وزیر دفاع مارک ایسپر کا کہنا تھا کہ شمالی شام میں کردوں کے خلاف ترکی فوجی کارروائی بلا جواز تھی اور انقرہ روس کے ساتھ علاقے میں مشترکہ گشت کا معاہدہ کر کے ایک غلط راستے پر جا رہا ہے۔ برسلز میں نیٹو اجلاس سے پہلے مارک ایسپر نے جرمن مارشل فنڈ میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ترکی نے ہمیں مشکل صورتحال میں ڈال دیا ہے۔ ترک فورسز پچھلے ہفتے شمالی شام میں داخل ہو گئی تھیں اور امریکہ کی ثالثی میں فائر بندی عمل میں آئی تھی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بدھ کے روز کہا کہ ترکی نے انہیں یقین دلایا ہے کہ یہ فائر بندی مستقل ہوگی اور اس پیش رفت کے باعث امریکہ ترکی پر سے اقتصادی پابندیاں اٹھا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ علاقے میں امن کی ذمہ داری اب دوسروں پر ہوگی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف امریکی ایوان نمائندگان میں مواخذے کی کارروائی کو روکنے کے لیے ریپبلکن ارکان ڈٹ کر سامنے آ گئے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے ریپبلکن اراکین کو ہدایت کی تھی کہ وہ مواخذے کی کارروائی کی بھرپور مزاحمت کریں۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق درجنوں ریپبلکن ارکان نے کمرہ سماعت میں داخل ہو کر شور شرابہ شروع کر دیا۔ ایوان نمائندگان میں روس اور یوکرین سے متعلق امریکی محکمہ دفاع کی خاتون عہدیدار لیرا کوپر سے جرح کی تیاریاں مکمل کر لی گئی تھیں۔ کشیدہ صورتحال کے پیش نظر مقامی پولیس کو بھی طلب کیا گیا۔ ایک عینی شاہد کے مطابق ریپبلکن ارکان ممانعت کے باوجود موبائل فونز کے ہمراہ کمرہ سماعت میں داخل ہوئے۔ دنیا بھر میں آج پولیو کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر جنیوا میں پولیو کے خاتمے کی عالمی مہم یہ اعلان کرے گی کہ پولیو کے وائرس نمبر 3 کا خاتمہ کر دیا گیا ہے۔ پولیو کا خاتمہ ایک طویل مرحلہ ہے جس کے لیے مہم 1988 سے جاری ہے اور باوجود کہ یہ خاتمے کے قریب ہے، یہ ختم نہیں ہوئی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ سن 2020 میں افریقہ کو پولیو فری قرار دے دیا جائے، لیکن وائس آف امریکہ کی کیرول پیئرسن کا کہنا ہے کہ پاکستان اور افغانستان میں یہ مرض سختی سے قائم ہے اور جتنی دیر یہ باقی رہتا ہے یہ دنیا میں پھیل سکتا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔